वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो इलेक्शंस का एक सीन सा बनता हुआ फाइनली मुल्क में नज़र आ रहा है, और सड़कों पे तो शायद इतनी गहमा गहमी ना हो, ना ही कोई इलेक्शन कैंपेन शुरू हुई है, क्योंकि अभी तो ये भी नहीं मालूम कि पार्टी के कैंडिडेट्स कौन है मुख्तलिफ इलाकों में। मगर ये है कि जिस तरह अब जमातें एक दूसरे पर हमला आवर हो रही हैं, तो उससे लग रहा है कि अब इलेक्शंस की ही तैयारी होगी। एक तरफ अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को देखें और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो लफ्ज़ी जो गोलाबारी है वो दोनों तरफ से जारी है, ख़ास तौर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। कभी सिलेक्टेड बुलाते हैं, कभी लाडला प्लस का इल्ज़ाम नवाज़ शरीफ साहब पे लग रहा है, कभी कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले के लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, किसी को फैसिलिटेट किया जा रहा है, और जो इल्ज़ाम है वो ऑब्वियसली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पर ही नज़र आता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से अलबत्ता गुफ्तगू हो भी रही है, तनकीद हो भी रही है, तो ज़रा नरम है इन कंपैरिजन टू व्हाट द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज सेइंग। मगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की वैसे जो पॉलिटिकल एक्टिविटी है वो बहुत तेज़ होती हुई नज़र आ रही है। इत्तेहाद के लिए मुख्तलिफ जमातों से मुलाकातें हो रही हैं। एक तरफ MQM से तो मुलाकात हुई, मुलाकात के बाद इत्तेहाद की अनाउंसमेंट हो गई, और इत्तेहाद की अनाउंसमेंट के बाद यू टर्न लिया दोनों जमातों ने और कहा कि नहीं, अभी तो हमने मिलना शुरू किया है, आगे देखेंगे कि इत्तेहाद होता है कि नहीं, पर कोऑपरेट करना है। इसके साथ साथ जो दिलचस्प बात है वो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ बलूचिस्तान में अब बाप पार्टी से भी कहा जा रहा है कि इत्तेहाद की कोशिश होगी या मुलाकातें होंगी। ये वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है जो माजी में हमेशा जो छोटी नेशनलिस्ट पार्टीज़ थी उनसे इत्तेहाद करती थी, इस दफ़े वो बाप पार्टी जो है उससे उनकी बातचीत कह रहे हैं चल रही है नवाज़ शरीफ साहब की। आने वाले दिनों में बलूचिस्तान कह रहे हैं कि एक दौरा भी होगा जिसमें तफसील से ये गुफ्तगू की जाएगी। सूबा सिंध में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और बाकी जमातें जो हैं वो इकट्ठी हो रही हैं। MQM से तो मुलाकात की तफसील मालूम ही है, मगर इसके साथ साथ कहा जा रहा है और जमातों के साथ, चाहे उसमें JUIFA भी शामिल हो सकती है, GDA भी, और वो इत्तेहाद बनेगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ सिंध में। ये जो एक्टिविटीज़ हैं ये जारी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑब्वियसली उनके तो जो लीगल मसाइल हैं वो इतने ज़्यादा हैं उस के कहा नहीं जा सकता कि वो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो किसी किस्म के भी इलेक्शन में हिस्सा इस वक्त तक लेती हुई नज़र आ रही है। अगर उसके तो वर्कर्स भी कन्वेंशन करने की कोशिश करें तो उसको जमात को इजाज़त नहीं मिलती, और जो लीडरशिप है उसके मसाइल भी ख़त्म होते हुए जल्द नज़र नहीं आ रहे, बल्कि अब तो एक नया हम कह सकते हैं सिलसिला जो है अरेस्ट का और इंटरव्यूज़ का वो शुरू होता हुआ नज़र आ रहा है। असद उमर साहब ने पिछले दिनों में एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ट्वीट करके ये ऐलान किया कि वो अब जमात भी छोड़ रहे हैं। फवाद चौधरी साहब जो बहुत अरसा पहले जमात को छोड़ चुके थे, उनको भी एक दफ़े फिर अरेस्ट कर लिया गया है। IPP अलबत्ता अगर उसको देखें, जो अलीम ख़ान और जहांगीर तरीन साहब ने जमात बनाई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही कुछ नाराज़ अरकान को मिलाकर, वो आजकल जलसे करती हुई नज़र आ रही है और बहुत कॉन्फिडेंट भी नज़र आ रही है। इसी तरह परवेज़ खटक साहब खैबर पख्तूनख्वा में एक्टिव नज़र आ रहे हैं। एक और नई जमात की भी खबर आ रही थी या गुफ्तगू हो रही थी, जैसा आप उसको समझें। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब बहुत जिक्र किया करते थे, कहते थे कि ज़रूरत है एक नई जमात की पाकिस्तान में। उन्होंने बहुत से सेमिनार्स भी किए री इमेजिन पाकिस्तान के नाम से, मगर पिछले दिनों में अब ये लगा कि ये जो कोई अगर प्लान्स थे या गुफ्तगू हो रही थी तो ये अब एट द मोमेंट आगे बढ़ती हुई नज़र नहीं आ रही। इन सारे मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया जी। सर, वो क्या बना पार्टी? बहुत जिक्र था, लोग कह रहे थे आप लोग जमात बना रहे हैं, फिर अब पता चला है कि मौखर कर दिए और यू गिवन अप ऑन द प्लान कम्प्लीटली। पार्टी में बहुत मुल्क खुद कफील है, आपके सामने किंग्स पार्टी भी है सर, अब तो लाडली भी है, हर चीज है, किंग्स प्लूरल है। मैं कहा था मुल्क में एक जरूरत है और ये जमात बनेगी। अब तो इलेक्शन का माहौल है, इलेक्शन में जमातें नहीं बनती,
الیکشن کے بعد آپ کو شاید جماعت کو نظر آئے. سر الیکشن سے پہلے ہی جماعتیں بنتی ہیں نا, آئی پی پی بھی بنی, وہ خٹک صاحب نے بھی جماعت بنائی, تو آپ کے حشر بھی آپ دیکھ لیں گے. اچھا, تو آپ کے خیال میں یہ شارٹ پرپز کی جماعتیں ہوتی ہیں سر, بٹ اگر میں اس طرح کہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں جو الیکشن کے بعد بھی جماعتیں بنتی ہیں وہ بھی کنگز پارٹی ہی کہلاتی ہیں. ضروری نہیں ہے جو مرضی کہیں, لیکن ایک ایسی جماعت جو ملک کے مسائل کی بات کر سکے اور ان کے حل کی بات کرے, جس کے اندر کیپیسٹی ہو, اس کی ضرورت ہے ملک میں. میرا یہ تجزیہ ہے. وہ تو ٹھیک ہے نا سر, ضرورت تو ہے, بٹ جو آپ لوگ پلان کر رہے تھے, مطلب کہ اب وہ ری امیجن کا پلیٹ فارم بھی ختم ہو گیا, جماعت بھی ختم ہو گئی. ہم نے ری امیجننگ پاکستان کا پلیٹ فارم بنایا, آج بھی قائم ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ ملک کے مسائل کو ہائی لائٹ کریں, ان کے حل کی بات کریں. اس میں ایک راستہ تھا, بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اس سے ایک سیاسی جماعت بننی چاہیے. جب وقت آئے گا اس کو دیکھ لیں گے. بٹ یو تھنک کہ وہ بٹ سو سر, اب تو آپ لوگوں نے مسائل بھی ہائی لائٹ کرنے بند کر دی. نہیں, ہم نے کیے پروگرام When کیے. was the last time you held a seminar? جب یہ ملک کے اندر ایک سیاسی گہما گہمی کا ایک ماحول ہو تو اس میں پھر یہ باتیں دب جاتی ہیں, ان کا مقصد نہیں رہتا. تو ہم اپنی باتیں کرتے رہیں گے. کیسے کرتے رہیں گے سر؟ پلیٹ فارم ایک موجود ہے, سیمینار کریں گے, ہائی لائٹ کریں گے ایشوز. When was the last time you held a seminar, sir? 2-3-4 مہینے ہو گئے. When will you میں نے کہا نا, دیکھیں اس عرصے میں ملک میں ایک سیاسی تبدیلی آ رہی تھی, حکومت ختم ہوئی, الیکشن ہونے تھے, وہ نہیں ہوئے, پھر ہر قسم کا سیاسی ماحول ہے, اس کے اندر یہ چیزیں ان کا مقصد نہیں رہتا. ہم کریں گے. ہم صرف سیمینار کی حد تک نہیں رہنا چاہتے کہ سیمینار کریں. ہم نے Is there still a hum? جی Is there still a hum? جی بہت سے لوگ ہیں جی. نہیں سر, میں 3 کی بات کر رہی ہوں, جو 3 اوریجنل تھے نا, کہ کیا جی ابھی جی بھی آپ بالکل لوگ بالکل اکٹھے بالکل یہ سارے؟ بالکل بالکل موجود ہیں, اکٹھے اور بھی لوگ ہیں. اچھا, ہاں, ہمارا مقصد کوئی کرسی نہیں ہے, کوئی شہرت نہیں ہے. سر مقصد نہیں سمجھ آ رہا نا لوگوں کو, مطلب کہ پارٹی وہ نہیں آئے گا. جو اقتدار کی جنگ میں رہتے ہیں ان کو نہیں سمجھ آتا, جو کرسی دیکھتے ہیں ان کو نہیں سمجھ آتا. سر میں تو صحافی ہوں, میرا کرسی سے کیا تعلق, میں تو اپنی اور عام لوگوں کی بات کر رہی ہوں کہ آئی مین یو نو, ایک آپ لوگوں نے سیمینارز شروع کیا, اب نہ سیمینارز ہوتے ہیں نہ پارٹی بنتی ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں آگے دیکھیں گے, ہم بھی ہیں, تو کچھ سمجھائیں کہ ایگزیکٹلی ویئر دیٹ موومنٹ پروسیس از. آپ بات کر رہی ہیں نا, آپ بات کر رہی ہیں نا, یہی مقصد تھا. اچھا, سو وی شوڈ کہ ایشوز ہائی لائٹ ہو, لوگ بات کریں گے. یار یہ بھی ایک بات ہے کہ سیاست صرف گالی دینا نہیں ہے, سیاست صرف ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا نہیں ہے. تو اب ملک کے مسائل کی بات بھی ہو, وہ اس میں ہمیں کامیابی ہوئی ہے. اچھا, آگے کیسے بڑھاتے ہیں یہ وقت بتائے گا. اچھا, بٹ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ تینوں جو اوریجنل 3 لوگ تھے جو جی جی وہ آج بھی قائم ہے. اچھا, وہ قائم ہے. ہاں, that's what I was trying to understand. تو سر پھر کوئی بھی استحکام پارٹی میں نہیں گیا, کوئی بھی باپ میں نہیں گیا, اسی جگہ پہ جہاں پر تھے. اچھا, تو سر مطلب کہ بٹ یہ بتائیں کہ آپ پی ایم ایل این میں ہیں کہ نہیں ہیں؟ میں دیکھیں آج اگر آپ پوچھتے ہیں, میں پی ایم ایل این کے اندر آج پی ایم ایل این میں ہی ہوں. اچھا, لیکن میں عہدیدار نہیں ہوں, اور میں نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں الیکشن بھی نہیں لڑ سکتا. اس کی کیا وجہ ہے سر؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جو آج ملک کی سیاست ہے, میں اس کو مقصد نہیں سمجھتا. آج اقتدار کی سیاست ہے, اقتدار کسی طرح مل جائے, ہر قیمت ہر صورت میں مل جائے, اس بات سے میں اتفاق نہیں کر سکتا. مجھے غلط سمجھیں, جو مرضی سمجھیں, سر بٹ یہ میری رائے ہے. اس کا آپ کو حلقے میں نقصان بھی ہوگا, ویکیوم چھوڑیں تو وہ پھر جی ویکیوم بالکل, رہتا نہیں ہے. نقصان ہوتا ہے تو ہو. میں اپنے حلقے کے عوام سے رابطے میں ہوں, ہر جگہ جاتا ہوں, اپنا بات ان کے سامنے رکھتا ہوں. ان کے بہت سے ویو پوائنٹ ہیں, میں ان کا احترام کرتا ہوں, لیکن میں اس خرابی کے اندر نہیں اب شامل ہونا چاہتا جو آج ملک کی سیاست میں ہے. سر تو آپ انڈیپینڈنٹ لڑنے کا بھی نہیں سوچ رہے الیکشن؟ نہیں, انڈیپینڈنٹ میرا کوئی سوچ نہیں. مجھے کافی دباؤ ہے انڈیپینڈنٹ لڑنے کا, لیکن میں اس کا بھی قائل نہیں ہوں. وہ جو دباؤ ہے وہ آپ کو حلقے کی طرف سے آ رہا ہوگا obviously, یا فیملی کی طرف سے؟ نہیں, حلقے کی طرف سے. حلقے کی طرف سے, فیملی کا دباؤ کوئی نہیں. Are you considering it, اور آپ نے اس کو بھی؟ میں نے کہا میں اپنے حلقے کو ڈیوائیڈ نہیں کرنا چاہتا. ہاں, انڈیپینڈنٹ لڑ کر, انڈیپینڈنٹ لڑنا کرسی کی سیاست برابر ہے نا. میں جس چیز کے خلاف ہوں تو اس میں کیسے حصے دار بن سکتا ہوں کہ میں الیکشن لڑ رہا ہوں کرسی کے لیے. تو کرسی کی سیاست تھوڑا ہم سب کو ہٹنا پڑے گا, کرسیوں کو ایک طرف رکھنا پڑے گا, اپنے مفاد کو ایک طرف رکھنا پڑے گا. کس کو بتا رہے ہیں, باقی تو کوئی نہیں سن رہا آپ کی. نہیں نہ سنیں,
آج نہیں سنیں گے تو کل سن لیں گے. میں اپنا رائے کا اظہار تو کر سکتا ہوں نا, اپنے تجربے سے تو بتا سکتا ہوں نا. ہم نے بہت سی کرسیاں آتی جاتی دیکھی ہیں, بہت سے لوگ ان کرسیوں پر بیٹھے دیکھے ہیں, بڑی بڑی کرسیاں اس ملک میں, بہت سے چھوٹے لوگ وہاں بیٹھے دیکھے ہیں, وہ کچھ نہیں کر سکے ملک کے لیے. سر جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ الیکشن سے کوئی مسئلے کا حل نہیں نکلے گا, تو کئی دفعے پاکستان کی تاریخ میں لوگ اس کو اس کانٹیکس میں بھی سمجھ لیتے ہیں کہ شاید آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز نہیں ہونے چاہیے. نہیں, میں یہ نہیں کہتا, الیکشن آپ ضرور کرائیں, ہاں, لیکن ان کو بامقصد بنائیں. آج الیکشن وہ بے کیسے مقصد, ہوں گے بامقصد؟ بامقصد اس لیے کہ آج جہاں پر جو کرائسس ملک میں ہے, یہ معمولی حالات ملک میں نہیں ہے, غیر معمولی حالات ہیں. غیر معمولی حالات میں ایک آپ جو پروسیس ہے الیکشنز کا, اس میں جا کر آپ مزید انتشار پیدا کریں گے. خاص طور پر اگر الیکشن میں انٹرفیئرنس ہوئی, اور آج ہر آدمی بات کر رہا ہے, ہر سیاسی جماعت تقریباً کہہ رہی ہے جی یہ ہو گیا, کوئی لیول پلینگ فیلڈ ہو, یہ ہو وہ ہو, ان ایشوز کو ایڈریس کریں. اس سے بھی زیادہ آج بیٹھ کر ملک کے مسائل کے بارے میں ایک کنسنسس کریٹ ہونا چاہیے. جو بھی لوگ اثر انداز ہوتے ہیں ملک کی سیاست پر, یہ لمبا یہ پروسیس نہیں ہے, یہ چند دنوں کا پروسیس ہے. جب اس ملک کے لوگ اس ملک کی لیڈرشپ کو, چاہے وہ پولیٹیکل ہو, ملٹری ہو, جوڈیشل ہو, ایک ٹیبل پر بیٹھا دیکھیں گے, ان کے مسائل کی حل کے لیے بات کرتے ہوئے دیکھیں گے, وہ ابتدا ہوگی آپ کے ملک کے مسائل کی حل کی. وہ چیز آج نظر نہیں آتی. اس کے بغیر اگر آپ الیکشن میں جائیں گے تو یہ ناکامی کا راستہ ہے. سر آپ نے کیا یہ نواز شریف صاحب کو سب باتیں کہیں جب آپ ان کو بتانے گئے تھے پچھلی دفعے؟ دیکھیں, جو ہماری بات ہوئی وہ ہماری بات آپس میں رہنے دیں, آپس میں میں مشاورت ہوتی ہے. میں آپ کے سامنے بات کر رہا ہوں, پبلکلی کر رہا ہوں. یو ہوپنگ کہ وہ شو دیکھ کے, یا نہیں, آپ کو شو ضرور دیکھتے ہوں گے. نہیں میرا تو نہیں سر. نہیں, آپ کو اعتماد ہونا چاہیے کہ میاں صاحب آپ کو شو ضرور ہر روز دیکھتے ہیں. وہ مطلب کہ لیٹس اسیوم کہ انہوں نے, جب آپ نے ندیم ملک صاحب یا آسما شرازی صاحبہ کے شو میں یہ بات کی ہوگی تو انہوں نے دیکھ لی ہوگی. بٹ سر جو آپ نے یہ بات کی کہ الیکشن پہ کوئی اثر انداز ہو رہا ہے, تو سر وہ فائدہ تو اس کا پی ایم ایل این کو ہی ہو رہا ہے, سب کو ہی معلوم ہے. آپ نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا. اللہ کرے نہ اثر انداز ہو, لیکن سب باتیں کر رہے ہیں, سب باتیں کر رہے ہیں. تو سر ڈو یو تھنک پی ایم ایل این میں یا نواز شریف صاحب کو یہ اندازہ ہے کس بات کا کہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے, یا یہ پرسیپشن ہے کہ ان کو فیسیلیٹیٹ ایک کیا جا رہا ہے؟ پرسیپشن کریٹ کیا جا رہا ہے. آپ کے سامنے بلاول صاحب بات کر رہے ہیں, ادھر سے خط لکھ رہی ہے ایک جماعت. میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. What do you think? میں تو الیکشن نہیں لڑ رہا نا, میرے پاس ایویڈنس نہیں ہے. بٹ آپ کے میرے تھنک سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایویڈنس ہوگا تو میں تھنک کروں گا نا. ابھی تو الیکشن کا پروسیس شروع نہیں ہوا, شیڈیول نہیں آیا. بٹ پی ایم ایل این کو کیا کرنا چاہیے اس ان دس کانٹیکس جہاں سب یہ الزام لگا رہے ہیں؟ پی ایم ایل این کو آج میری نظر میں پی ایم ایل این کو سب سے ایک جماعت ہے جس کی لیڈرشپ سب سے زیادہ تجربہ رکھتی ہے, 40 سال کا تجربہ ہے. تو ان کو آئین کی بات کرنی چاہیے, ان کو ایک فری اینڈ فیئر الیکشن کی بات کرنی چاہیے, اور اس سے پہلے ان کو بات کرنی چاہیے جو آج ملک میں الیکشن سے پہلے جس بات کی ضرورت ہے, ایک ڈائیلاگ کی ضرورت ہے پبلکلی. یہ نہیں کہتا ہر بات اس چیز کی پبلک ہو, لوگوں کو نظر آئے کہ اس ملک کی لیڈرشپ ایک ٹیبل پر بیٹھی ہے, دنیا کو نظر آئے, پھر جا کے آپ کے ملک کے مسائل حل ہونا شروع ہوں گے. سر سعدیہ عباسی صاحبہ نے پچھلے دنوں سینٹ میں ایک تقریر کی, اس کے کچھ حصے جو تھے وہ بہت, جس کو ہم کہتے ہیں نا, وائرل ہوئے. آئی نو آپ ٹی وی نہیں دیکھتے, بٹ ہو سکتا ہے آپ نے سنی ہو وہ تقریر یا اس کے کچھ حصے. بیکاز مجھے ایک کلپ کچھ لوگوں نے بھیجے ہیں. وہ سر آپ کے خیال میں ان کے ذاتی ویوز تھے, یا وہ بھی, کیونکہ وہ تو بھی پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کی طرح وہی ہیں, سینیٹر بھی ہیں, پی ایم ایل این کو ریپرزینٹ بھی کرتی ہیں. واز شی ٹرائنگ ٹو گیو ہر پارٹی اے میسج؟ پرویز الہی صاحب کی انہوں نے بات کی, خواتین جو جیل میں ہیں لاہور میں, ان کا ذکر. انڈیپینڈنٹ رائے ہے, وہ لائر ہیں, میری بڑی بہن ہے, مجھ سے کوئی مشورہ کر کے میں نہیں کہہ رہی نہ ان کو ضرورت ہے نہ وہ کرتی ہیں, تو انہوں نے اپنی انڈیپینڈنٹ رائے کا اظہار کر دیا ہے. یہ فلور آف دا ہاؤس اسی لیے ہوتا ہے کہ آپ ان چیزوں کی بات کر سکیں جو آپ کے ذہن میں ایک مسئلہ ہے ملک کے لیے. سر آپ کے خیال میں یہ مسئلہ ہے, ڈو یو اگری ود ہر ویوز؟ نہیں, ایک مسئلہ ہے, اگر یہاں سینیٹر پارلیمنٹیرین کی عزت نہیں ہے
تو پھر ملک میں کیا رہ جائے گا؟ سر ہم نے وزیر اعظم کو جیل میں ڈالا، ہتھکڑیاں لگائیں، کسی کو باہر کیا، کسی کو اندر کیا، اس سے ملک کے مسائل حل ہو جائیں گے؟ یہی حالت میں سب کو اندر کر دیں ہم مسائل حل ہو جائیں گے؟ اس سے نہیں ہوتے. ہم نے سب کو یہ سبق حاصل کرنا چاہیے. سر کیوں نہیں یہ سبق جماعتیں حاصل کرتی؟ پاکستان تحریک انصاف جب اور دوسرے کو پاکستان پہلے پیپلز طریقے پارٹی، سے انصاف خوش تھی کہ یہ اندر ہو رہے ہیں، ان کو ہم اندر کر رہے ہیں. آج ہمیں بھی تھوڑی بہت خوشی ہوتی ہے کہ فلانا اندر ہو گیا، فلانا باہر ہو گیا. اور اس کی وجہ سے شاید الیکشن جیت جائے. نہیں، الیکشن کیا جیتیں گے؟ یہ جو اس طرح سے الیکشن جیت کر آپ کو کیا ملے گا؟ جی کچھ نہیں ملے گا اس طرح سے الیکشن جیت کر. یہ بڑی خام خیالی ہوتی ہے. عمران خان صاحب کا خیال تھا میں سب کو اندر کر دوں گا، میں بڑا طاقتور ہو جاؤں گا. آج وہی چیز بھگت رہے ہیں جس کا وہ ہمیں شکار کرتے تھے. میں یقیناً میری ہمدردیاں، میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کے ساتھ کوئی ظلم ہو، لیکن وہ اوپنلی خوشی کا اظہار کیا کرتے تھے، وہ دعویٰ کیا کرتے تھے. میں نے یہ دعوے، اس قسم کے دعوے کبھی دیر پا نہیں ہوتے، نقصان ہی پہنچاتے ہیں، نہ صرف آپ کو بلکہ ملک کو. ہم نے 5 سال آج اعتراف کر لیں کہ کم از کم پچھلے 5 سال ہم نے اس ملک کے ضائع کر دیے، نہیں کیے. کسی کو فکر ہے؟ نہیں، میں صرف 5 سالوں کا، باقی جو ہوا وہ پھر کر لینا. آج 5 سال اس میں سب حصے دار ہیں، سب اقتدار میں رہے ہیں، اپوزیشن میں رہے ہیں، اقتدار میں رہے ہیں. کیا ہمیں کوئی شرم نہیں آنی چاہیے کہ ہم نے ملک کے 5 سال ضائع کر دیے؟ 5 سال ایک ملک کی زندگی میں بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. سر ضائع نہیں کر دیے، مطلب کہ ڈیٹیریریشن، جی تباہ کر دیا. ہاں مطلب یہ تو اس سے بھی بدتر ہوا نا، کہ ہم نے جہاں پر 5 سال پہلے ملک تھا اس کو تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا. اور ہمیں کوئی شرمندگی نہیں ہے، ہم اس کو کوئی اعتراف کرنے کو تیار نہیں ہے، کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے، ہم کو آگے کی بات کرنے کو بھی تیار نہیں ہے. آج ساری سیاست کا انحصار یہ ہے کہ مجھے کس طرح اقتدار مل جائے، میں اقتدار میں آؤں گا سب ٹھیک کر دوں گا. سر آج کل آبویسلی بیکاز سیکیورٹی سچویشن بھی بہت ایگریویٹ ہوئی ہے، تو بہت ذکر ہو رہا ہے پچھلے دنوں میں جو پالیسیز بنی. آج اسحاق ڈار صاحب بھی سینٹ کے فلور پہ تقریر کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ کس نے طالبان کو آنے کی اجازت دی. آبویسلی وی نو وہ کس طرف اشارہ کر رہے تھے. سر کیا اس ایشو پہ کچھ میٹنگز ہوئی تھیں پچھلی پارلیمنٹ کے دوران، جس میں جو ایٹ لیسٹ اف آئی ایم ناٹ رانگ 1 سے زیادہ مرتبہ سیکیورٹی سچویشن افغانستان کے حوالے سے میٹنگز ہوئی تھیں؟ ملٹری لیڈرشپ نے پارلیمنٹیرینز کو کانفیڈنس میں بھی لیا تھا. ڈڈ دس ایشو ایور کم اپ؟ میں نے دونوں میٹنگز اٹینڈ کی تھیں، دونوں ان کیمرہ تھیں، سیکریسی کی بات ہے. میں نے وہاں سے کچھ حاصل نہیں کیا. نہیں اب بے شک حاصل نہیں کیا. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ سر کیا یہ پالیسی جو ہے یہ اچھی بات ہے، کانفیڈنس میں لینا چاہیے. ہاں بٹ واز دس ڈسکسڈ؟ دس از آل آئی ایم آسکنگ، آئی ایم ناٹ آسکنگ یو. نہیں، وہاں بہت سی چیزیں ڈسکس ہوئی. یہ بالکل سب سے فوکس اسی بات پر تھا کہ ملک کے حالات کیسے چل رہے ہیں، کیسے ہم اس کو ڈیل کر رہے ہیں. سر تو کیا یہ سچ مچ پالیسی بتائی گئی تھی آپ لوگوں کو امپلیمنٹ؟ کون سی پالیسی؟ کہ ہم طالبان کو واپس لا رہی ہے حکومت. نہیں، ایسی بات مجھے یاد نہیں ہے کہ ایسی بات ہوئی ہو. میں نے کبھی ایسی بات سنی نہیں. اچھا، ان میٹنگز میں یہ ڈسکس نہیں ہوئی؟ ایسی کوئی بات ڈسکس نہیں ہوئی. یہ تو جو مجھے یاد ہے بہت پرانی بات تھی، گڈ بیڈ طالبان والی. اس کے بعد مجھے کوئی یاد نہیں ہے کہ ایسی بات ہوئی ہو. سر تو اب مطلب کہ اب الیکشنز کے بعد آپ لوگ پھر پارٹی بنانے کا سوچیں گے؟ واٹ آر دا کنڈیشنز ان وچ یو ول میک دس پارٹی؟ جب ہمیں اجازت ملے گی این او سی اب جاری کریں، ہم کر شروع سر میرے سے تو نہیں، آپ نے لینا جن سے لینا ہے. آپ جنہوں نے بنا لی ان پہ چھوڑ دیں، جب بھی وقت ان پہ چھوڑ دیں. کیوں سر؟ جی میں کیوں میں جس ماحول میں ہر سیاسی جماعت، بڑی سیاسی جماعت یہ کہہ رہی ہے مجھے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو اگر میں ایک نئی سیاسی جماعت بنانے جاتا ہوں میری کیا حالت ہوگی؟ سر جو نہیں ہے وہ نہیں شکایت کری، آئی پی پی شکایت نہیں کر رہی. جی میں پرانی جماعتوں کی بات کر رہا ہوں. پرانی نئی والی تو کوئی شکایت نہیں کر. پرویز خٹک صاحب نہیں کہہ رہے. ہاں تو پھر آپ سمجھ لینا پھر میں کیا کہہ رہا ہوں. تو وہی تو اب ماشاءاللہ سمجھدار خاتون ہے، سمجھدار خاتون ہے، خود ہی آپ کو اشارہ مل رہا ہے. نہیں سر کیا مدد، تو آپ کے خیال میں فیسیلیٹیشن پھر آئی پی پی کو بھی مل رہی ہے؟ جی مجھے میں کیا کہہ سکتا ہوں جی، میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ کیا نہیں سر آپ ابھی مجھے کہہ رہے تھے آئی پی پی کی کسی نے شکایت نہیں کی، پروفیسر خٹک صاحب کی کسی نے شکایت نہیں کی. شکایت جو کر رہے ہیں جو مجھے نظر آئے ہیں، کم از کم ایک نے کہا جی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. انہوں نے خط لکھا صدر پاکستان کو.
जी जिनका कोई ताल्लुक इस मामले से नहीं है। खत लिखना चाहिए इलेक्शन कमीशन को। सर जो सुनता है उसी को इंसान फिर कहता है ना, अब और तो कोई सुन नहीं रहा। इलेक्शन कमीशन तो सदर साहब ने बिल्कुल दुरुस्त किया, उन्होंने अपना खत साथ लगाया और इलेक्शन कमिश्नर को भेज दिया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। अब बिलावल साहब कई दिनों से, उनके वालिद साहब दोनों, वो कह रहे हैं जी कि बड़ा जुल्म हो रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, किंग्स पार्टी आ गई है, लाडले हो गए, पता नहीं क्या क्या कहते रहते हैं। किसको कह रहे हैं सर? जी पता नहीं, उनसे पूछिए। खुर्शीद शाह साहब को बुलाए, उनसे पूछे। तो है सर, तो वो शिकायत कर रहे हैं, तो सर अगर वही तो मैं आपसे कह रही हूँ ना कि वो ही एक शिकायत कर रहे हैं और दूसरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शिकायत कर रही है। जी और भी कोई करेगा, और भी कोई कर लेगा। पीएमएलएन तो शिकायत नहीं करी, आईपीपी भी शिकायत नहीं कर रही, बल्कि हमने तो सुना है कि आईपीपी भी अब पीएमएलएन के साथ अलायंस में पार्टी वो हुकूमत बना सकती है। जी पीएमएलएन अलायंसेस बना रही है, बाप के साथ बना लिया, एमक्यूएम से बना लिया, कल आईपीपी से भी हो जाएगा, खड़क साहब से भी हो सकता है, परवेज खटक साहब से भी हो सकता है। जी बिल्कुल, मौलाना साहब से भी हो सकता है। देखिए आपने अलायंसेस बनाने, हर एक को पता है कि अक्सरियत कोई नहीं ले सकता, तो इलेक्शन के बाद के बजाय अभी से अलायंसेस बना लें। सर क्यों नहीं कोई अक्सरियत ले सकता? बिकॉज हैज पीएमएलएन लॉस्ट दैट मच ग्राउंड इन पंजाब? देखिए पंजाब में 146 सीटें के करीब इस किस्म का नंबर है, कुछ बदल गया मुझे अब याद नहीं है, तो 136 में अक्सरियत आती है इलेक्टेड सीट्स की, या उससे थोड़ी कम, 134 होगी, तो इतनी कोई जवाब भी मुश्किल है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन यहाँ पे लेते एक छोटे को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस पे पिटिशन सुप्रीम कोर्ट गई। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे सुप्रीम कोर्ट में जो एक पिटिशन दायर की गई पिछले दिनों में। एतजाज़ एहसन साहब सीनियर वकील हैं, कैबिनेट्स में भी रह चुके हैं, पॉलिटिकल करियर भी है। बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब ने पीटीआई कारकुनान जो है और जो लापता अफराद हैं उन हवाले से सुप्रीम कोर्ट में एक आइनी दरख्वास्त दायर की थी, मगर वो जो दरख्वास्त थी उसको रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात उस पर लगाकर वापस कर दिया। जो एतराज़ात लगाए गए हैं रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उनमें ये कहा गया है कि इस पिटिशन में ये नहीं मालूम होता कि कौन से बुनियादी हकूक़ जो हैं वो मुतासिर हुए हैं इस पिटिशन लोगों के, और उन्होंने कहा है कि ये आर्टिकल 1843 का केस किस तरह बनता है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर एतजाज़ साहब, सीनियर कानूनदान हैं, सीनियर सियासतदान हैं, ह्यूमन राइट्स के केसेस, पॉलिटिकल केसेस सभी जो हैं इन्होंने सुप्रीम कोर्ट से लेके मुख्तलिफ कोर्ट्स में जो है आर्ग्यू किए। वेलकम टू द शो सर। जी बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब, सर ये इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस का केस जो है वो बुनियादी हकूक से उसका क्या ताल्लुक है? क्या सचमुच रजिस्ट्रार ऑफिस ने ये एतराज़ लगाया? जी बिल्कुल, ये एतराज़ लगाया और दीगर एतराज़ भी जो लगाए उसने वो बिल्कुल मेरे ख्याल में लागू है। मिसाल के तौर पे वो ये कहते हैं कि आपने आर्टिकल्स नहीं बताए, आइडेंटिफाई किए जिनके तहत बुनियादी हकूक बनते हैं आपके या किसी और के, तो वो तो बड़ा क्लियर है, मैंने तो उसमें लगाए हैं। वो आर्टिकल मैं बता देता हूँ, आर्टिकल 4, आर्टिकल 9, आर्टिकल 10, आर्टिकल 10A, आर्टिकल 25, ये बुनियादी हकूक हैं जो कि मजरू हो रहे हैं इस फोर्स डिसअपीयरेंसेस से। और मैंने फिर ये कहा है कि सिमिलर फैक्ट एविडेंस जो बताता है वो ये बताता है कि एक ही किस्म की वारदात या काम बात हो रही है कि एक आदमी गायब हो जाता है, वो गायब हो जाता है और 2-4 हफ्ते बाद वो वापस आता है, तो उसका जो आम फैम में कहा जा रहा है उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ होता है। वो आते ही अपने 9 मई के और सारे के सारे सब के सब कोई एक्सेप्शन नहीं 9 मई के वाकयात को कंडेम करते हैं और उसके बाद वो अपनी पार्टी से अलहदा होते हैं और ज्यादातर एक खास पार्टी में चले जाते हैं। अब ये इत्तेफाक तो नहीं हो सकता कि सारों को एक ही ख्याल आया हो और डिसअपियर हुए हो, फैमिली को पता ना लगता हो। एक आध का तो बेचारे का हालत भी खराब है, तो ये इस पे तशवीश सारे मुल्क में है
इट्स ए कॉमन, सारे मीडिया को तशवीश है। जिसमें मीडिया पर्सन से मिलता हूँ वो उसको कुछ ना कुछ धड़का लगा होता है कि कहीं उसको ये तजावुज़ ना कर दिया है वो, और वो कोई उसको वो भी ना गायब कर दिया जाए कुछ अरसे के लिए। और फिर कुछ अरसे के लिए जो गायब होते हैं उनसे क्या सलूक होता है कि किसी का वजन कम हुआ हुआ है, कोई आते ही एकदम इख्तलाफ अपनी जमात से शुरू कर देता है, और ज्यादातर एक ही जमात है। पर मैंने ये सिर्फ किसी एक जमात की तरफ से नहीं की, मैंने सब सहाफियों की तरफ से की है। बहुत सारे सहाफियों का इसमें जिक्र है और जिनके साथ ये वाक़यात हुए हैं। तो ये सिमिलर फैक्ट एविडेंस जो है ये एक बड़ी एतजाज साहब, क्या हम इसको इस तरह समझ सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि माजी में बहुत सारे चीफ जस्टिस पे तनकीद भी हुई, कोर्ट में से भी हुई कि वो बहुत ये सुओ मोटो का इस्तेमाल जो करते रहे हैं वो एक्सेसिव रहा है, कुछ लोगों के ख्याल में नाजायज़ भी रहा है, इट्स क्रॉस्ड बाउंड्रीज। तो शायद अब हम ये समझें कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो कंजर्वेटिव हो गई है, वो इस तरह के मामलात, स्पेशली अगर उनका कोई एक सियासी एस्पेक्ट भी है तो उनमें पढ़ना नहीं चाहती। डू यू थिंक ये दिस कैन बी एन एक्सप्लेनेशन कि रजिस्ट्रार ऑफिस ने क्यों रिजेक्ट की ये पिटिशन? रजिस्ट्रार ऑफिस के बारे में आम फहम तो ये होता है कि रजिस्ट्रार में तो ये इतनी जरूरत नहीं होती, और खासकर डिप्टी रजिस्ट्रार में, कि वो ऐसा फैसला करे कि एक सीनियर काउंसिल की, सीनियर एडवोकेट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट की पिटीशन को यूं ही उड़ा दे। तो वो कोई किसी से हिदायत लेके ही अक्सर समझा जाता है वो ऐसा करता है, और वो नोट अपना लिखता है एतराज का। लेकिन काजी फैज ईसा साहब के आ जाने के बाद तो बिल्कुल मुझे ये तवक्को नहीं थी कि मेरी पिटीशन के साथ इस तरह होगा, क्योंकि पहले ऐसे रहे हैं चीफ जस्टिस जिनके बारे में हम सोचते थे कि ये पिटीशन आज फाइल कर रहे हैं, कल वापस आ जाएगी। लेकिन इधर तो बिल्कुल ख्याल ही नहीं था, क्योंकि काजी साहब ने तो बड़े बोल्ड फैसले लिए। फैजाबाद जो धरने के बारे में, वो 12 बस्टेड के बारे में, मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में, इन दी 2015 जजमेंट, he is the one judge who has held military courts and also the amendments to the constitution allowing military courts to be invalid. तो मुझे तवक्को तो नहीं थी, और अभी भी ठीक हो जाएगा। मैं आपको बताऊंगा इसमें होगा क्या। इसमें एक हमें फाइल पर करनी पड़ेगी अपील टू दी सिंगल जज इन चेंबर। उसको जाके हम इतना कहेंगे कि जी ये मामलात जो है ये जो रजिस्ट्रार है वो उसकी दायरे इख्तियार में नहीं आते। ही कैन डिसाइड थ्रू आउट माई पिटिशन के इट्स नॉट लीगल, इट्स नॉट लॉफुल, इसमें ये पॉइंट नहीं है, इसमें आपने ये आर्टिकल नहीं बताए, आपने, दैट इज फॉर द जजेस टू डिसाइड, दैट इज फॉर द कोर्ट टू डिसाइड, द रजिस्ट्रार इज नॉट द कोर्ट। तो वो फिर जज साहब अमूमन करते हैं, और अगले दिन चंद माह हुए मंसूर अली शाह साहब ने ऐसे ही केस में वो करते ये हैं कि ये एतराज़ात जो है ये भी यू विल आंसर इन द कोर्ट, यू सेटिस्फाई द कोर्ट, आई डोंट हैव टू सेटिस्फाई द रजिस्ट्रार कि मेरा लॉ क्या है और मेरा स्टेटस क्या है और मैं किसके ब्याह पे कर रहा हूँ, या अपने ब्याह पे या जनरल पब्लिक के ब्याह पे। ही इज जस्ट एन एडमिनिस्ट्रेटिव, उसने तो नंबर लगाना है। तो आप सर ये पिटीशन फिर यानी कि वापस लेके सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं? जी बिल्कुल, इसके खिलाफ अपील कर रहे हैं। वी आर वेरी अपसेट, बहुत खोसा है लाई कि ये किस तरह हुआ है, कैसे हुआ है, ये नहीं होना चाहिए था। बहुत बहुत शुक्रिया सर, वी रन आउट ऑफ टाइम, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा की, कि जहां जो केयरटेकर चीफ मिनिस्टर थे उनका ही इंतकाल हो गया और नए चीफ मिनिस्टर जो हैं वो फिर सेलेक्ट करने पड़े। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां जो साबिक निगरान वज़ीर आला थे, अब 2 रोज़ पहले उनका इंतकाल हो गया हार्ट अटैक से। इसकी वजह से कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हुआ, क्योंकि जो आइन है उसके अंदर कोई जो कहते हैं सलूशन मौजूद नहीं है कि अगर जो एक निगरान वज़ीर आला है वो
इफ़ ही पासेज अवे तो फिर उसके बाद क्या करना है? ये ऑब्वियसली बहुत डिस्कस हुआ टीवी चैनल्स पर फिर पता चला कि जल्द ही इसका फैसला इस तरह हो गया कि जो गवर्नर केपी थे गुलाम अली साहब, उन्होंने जो साबिक वज़ीर आला थे महमूद ख़ान साहब, जो अब वैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है नहीं, जिनकी हुकूमत के वो वज़ीर आला थे, और जो अपोजिशन लीडर अकरम खान दुरानी साहब से, उन दोनों से मशावरत की और नए वज़ीर आला के लिए जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन शाह का नाम जो था वो इन दोनों की मशावरत से सामने आया। उसके बाद फ़ौरन ही हल्फ ले लिया गया और नई काबीना जो है उसको भी तश्कील दे दिया गया। इस सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद अजीज़ मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी, एडिटर जंग अखबार पेशावर। वेलकम टू द शो सर। अरशद साहब, ये बताइएगा कि एक आईनी बहरान सबने कहा कि ये तो बन गया है, कोई क्योंकि सलूशन ही नहीं थी कॉन्स्टिट्यूशन में, बट बहुत जल्दी मामला जो था सबने संभाल लिया। क्या इसमें कोई लीगल एडवाइस भी इन्वॉल्व थी? गवर्नर ने ली वर महमूद ख़ान साहब या अकरम दुरानी साहब, कोई उनको खदशात थे कि इस तरह करना मुनासिब है कि नहीं? उन्होंने कोई लीगल एडवाइस दी? बहुत स्मूथली और जल्दी सब कुछ हो गया। जी बिल्कुल आरफा, जैसे आपने बताया कि एक आईनी बहरान था लेकिन बड़ी जल्दी इसको हल कर लिया गया। मैं समझता हूँ कि इस पर अभी तक एक डिबेट चल रही है कि क्या आया ये दुरुस्त हुआ है या गलत हुआ है। अगर आपने देखा इसमें तो आर्टिकल 224 का हवाला दिया गया है। आर्टिकल 224 जो है आइन का, वो कहता है कि जब आप निगरां केयरटेकर वज़ीर आला बनाएंगे उसके लिए मशावरा ज़रूरी है, जो वहाँ पे वज़ीर आला होंगे और वो जहाँ अपोजिशन लीडर के साथ, दोनों की मशावरत से आप जो है केयरटेकर अपने सीएम बनाना है। अब यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि सीएम जो है वो जब 14 जनवरी को उन्होंने रिज़ाइन किया तो उस वक्त उनकी हुकूमत ख़त्म हो गई। तो आया उसमें 10 माह गुजर गए हैं, जबकि वो अपनी पार्टी भी छोड़ चुके हैं। तो इस हवाले से तनकीद हो रही है कि अपोजिशन लीडर भी चूंकि 10 माह गुजर गए हैं, वो अपोजिशन लीडर नहीं है, और वज़ीर आला भी चूंकि अपनी पार्टी भी छोड़ चुके हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा इसमें वहाँ पैदा हुआ। लेकिन यहाँ पे जो एडवोकेट जनरल थे उनका ये कहना था कि चूंकि हमारे पास और कोई क्लास नहीं है, और वाकई ये एक एमरजेंसी सूरत हाल थी कि पाकिस्तान के आइन में इस हवाले से कोई सोल्यूशन नहीं था, इसलिए उन्होंने दोनों रहनुमाओं को कॉल की गई और दोनों को बुलाया गया कि आप आके मशावरत करें, और मशावरत के नतीजे में अब इनका नाम जो है अरशद हुसैन जो हैं। तो सर ये बताएं कि ये जो नए केयरटेकर चीफ मिनिस्टर बने हैं, ये इनका बैकग्राउंड कुछ बताएं, क्या है? क्या आजम खान साहब की तरह इनकी रेप्यूटेशन है? एक पहले मैं दिलचस्प वो शेयर कर दूं कि जब मशावरत का अमल हुआ तो हमें ये पता लगा कि दोनों जो हमारे महमूद खान साहब साबिक वज़ीर आला और अकरम खान दुरानी जो MMA में वज़ीर आला थे, दोनों के पास यही एक नाम था। तो दोनों ने बड़ा अच्छा मुतफ़िका एक नाम इनका सामने आया। तो ऐसा कोई नहीं था कि दोनों के पास कोई डिफरेंट नाम थे, दोनों के पास एक ही नाम था। मतलब कि दोनों को एक ही ख्याल आया। जी, दोनों को ख्याल यही आया कि यही बंदा सूट करता है। वो गालिब का शेर है ना, आते हैं गैब से मज़ामी ख्याल में, तो इन दोनों को भी गैब से एक ही ख्याल आया। और गैब के जो लोग हैं जी, वो इस तरह भी उन्होंने जल्दी इसको कोशिश की, वाइंड अप किया। अब ये जो जस्टिस रिटायर्ड अरशद हुसैन शाह साहब हैं, ये बेसिकली तो एबटाबाद से इनका ताल्लुक है और यहाँ पे वकील भी रहे हैं। फिर उसके बाद यहाँ एडिशनल एडवोकेट जनरल थे, फिर एडिशनल अटार्नी जनरल भी रहे। उसके बाद ये तकरीबन 3 साल इन्होंने वहाँ पे गिलगित में जस्टिस की हैसियत से, वहाँ पे जो उनकी कोर्ट है वहाँ पे काम किया एज ए जज। तो काफ़ी सारा लॉ के हवाले से इनका काफ़ी लंबा चौड़ा इनका एक करियर है। तो यहाँ पे काफ़ी अरसा रहे हैं। इनके जो भाई हैं इस वक्त वो भी सेक्रेटरी हैं यहाँ पे एनवायरनमेंट के। एक और भाई हैं वो भी पुलिस में कोई DIG के ओहदे पर हैं। तो इस तरह एक और भाई थे वो भी सेक्रेटरी अभी रिटायर हुए हैं। तो सारा ख़ानदान जो है तकरीबन ब्यूरोक्रेट्स और इस तरह के लोग हैं। ताम इनकी वकालत चूँकि इन्होंने ज़्यादा एबटाबाद में और पेशावर में की है, तो लिहाजा यहाँ से काफ़ी इनका एक नाम है। लेकिन वहाँ गिलगित में चूँकि 3 साल बताइएगा, कैबिनेट में वही लोग हैं जो पहले थे या बिल्कुल नए थे? वी रन आउट ऑफ टाइम, वेरी क्विकली सर। जी बिल्कुल, तकरीबन 9 लोगों ने आज हल्फ उठाया है और ये वही लोग हैं जो पहली कैबिनेट में शामिल थे। कोई नया बंदा इस वक्त इन नहीं हुआ। सिर्फ एक जो वजीर हैं वो पाकिस्तान में नहीं है, उम्रे के लिए गए हुए हैं।
تو وہ آئیں گے تو وہ بھی بہت حلف اٹھا بہت لیں گے. شکریہ سر، تو آپ نے اس کا ہمارے لیے مطلب ہے وقت. کوئی ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.